बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे नामों के हवाले से। नामों के पहले हर्फ के हवाले से, यानी जिस हर्फ से आपका नाम शुरू होता है। लेकिन उससे पहले एक बात करना मैं ज़रूरी समझता हूँ कि हमारा ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप अपने बारे में जान सकें, अपनी खुसूसियात और अपनी खामियों के बारे में जान सकें, ताकि ये जानकर आप अपनी इस्लाह कर सकें और जो अच्छी खूबियां हैं आपके अंदर उनको मज़ीद बढ़ाएं, मतलब मज़ीद मोटिवेट कर सकें, और जो आपके अंदर खामियां हैं उनको अपने अंदर से निकाल सकें। और बेशक आप ऐसा कर सकते हैं, अगर कोशिश करें तो सब मुमकिन है। तो आइए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज के हर्फ है, जिसे हा भी कहते हैं, अगर आपका नाम भी हे से शुरू होता है तो ये तमाम तर खुसूसियात जो मैं बयान करने लगा हूँ ये आपके लिए भी हैं और आप भी इन खुसूसियात के मालिक हैं। तो हे से शुरू होने वाले नामों के लोग सियाहत का बेहद शौक़ रखते हैं, सैर व तफरीह को बेहद पसंद करते हैं और इसमें बहुत सुकून हासिल करने वाले होते हैं। नए नए लोगों से मिलकर खुशी महसूस करने वाले होते हैं, नए ताल्लुकात को बेहद पसंद करते हैं, ताल्लुकात को फ़रोग़ देना इनको बेहद पसंद होता है। मज़हबी जज्बात बहुत ज़्यादा रखते हैं, बल्कि यूँ कहा जाए कि मज़हब के मामले में बेहद जुनूनी होते हैं। जुनून की हद तक मज़हब परस्ती इनके अंदर होती है। काश्तकारी यानी ज़राअत ज़मींदारी का जो पेशा है, अगर इससे मुंसलिक हों तो बहुत कामयाब और कामरान ज़िंदगी गुजारते हैं और इससे बेहद फ़ायदा उठाते हैं। हर काम इंतहाई मेहनत और लगन से सरअंजाम देने वाले होते हैं। जो भी जिम्मेवारी इनके ऊपर डाली जाए उसे इंतहाई खुशउस्लूबी से अदा करने वाले होते हैं। ज़्यादा बच्चों का शौक़ रखते हैं, जितने ज़्यादा बच्चे हों इन्हें पसंद है। जंगो जदल की बजाय अमन का जज्बा ज़्यादा रखने वाले होते हैं। हर बात में इंसाफ को पसंद करते हैं। ज़ाहिरन और बातिनी तौर पर बेहद शरीफाना तबीयत के मालिक होते हैं। अपने वालिदैन के इंतहाई फर्मा बरदार होते हैं। अपनी फैमिली के साथ दिली तौर पर वाबस्ता होते हैं और उनकी ज़रूरतों का बेहद ख़याल रखने वाले होते हैं। बल्कि यूँ कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि इनकी अव्वलीन तरजीह तमाम कामों से बढ़कर इनका अपनी फैमिली के लिए कुछ करना सबसे ऊपर और सबसे अहम इनके लिए होता है। बहुत ज़िम्मेदाराना तबीयत के मालिक होते हैं। फितरतन यानी फितरत के लिहाज से बेहद शरीफाना तबीयत के मालिक होते हैं। फ़नून लतीफ़ा का किसी हद तक शौक़ रखते हैं और इसके साथ साथ बेहद हसास तबीयत के मालिक होते हैं। बेहद यानी बहुत ज़्यादा हसासियत के बायस आसपास के माहौल से भी बहुत जल्द मुतासिर होते हैं। तख्लीकी मिजाज के वजह से मौजिद लेकिन अमली काम करने से बाज़ लोग इनमें अमली काम करने से कासिर रहते हैं। खुद एतमादी इनके अंदर बहुत ज़्यादा पाई जाती है। किसी भी काम को शुरू करें तो उसे अंजाम को पहुंचा कर ही दम लेते हैं।
علمی اور دماغی یا تحقیقی قسم کے کاموں میں بے حد دلچسپی رکھتے ہیں، اپنے اور دوسروں کے بارے میں بہت اونچی امیدیں رکھنے والے ہوتے ہیں، ناپسندیدہ ماحول میں بہت جلد چڑچڑے پن کا شکار ہونے والے ہوتے ہیں، اکثر ان میں سے بہت نیک ہوتے ہیں، بہت متقی ہوتے ہیں، بہت ایماندار ہوتے ہیں اور بہت امین دیانتدار ہوتے ہیں، مزاج کے بے حد ملنسار اور محبت کرنے والے ہوتے ہیں، ہر کسی سے بے حد محبت کرتے ہیں، نکتہ چینی پسند نہ کرنے والے ہوتے ہیں، نیکی کر کے نقصان اٹھانے والے ہوتے ہیں، لیکن اس سے ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ اپنی عادت کی نسبت نیکی کرنا نہیں چھوڑتے، دوسروں کا بے حد غم کرنے والے ہوتے ہیں، اور یوں کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا کہ دوسروں کے غم میں گلنے والے ہوتے ہیں اور سکون کا سانس نہ لینے والے ہوتے ہیں دوسروں کے غم اور دکھ کی وجہ سے، بے حد ہمدردانہ طبیعت کے مالک ہوتے ہیں، بہت زیادہ دوسروں کے دکھ تکلیفوں کو محسوس کرنے والے ہوتے ہیں، اپنی عمر سے زیادہ سمجھدار ہوتے ہیں، بے حد یعنی عقل مند زیرک قسم کے لوگ ہوتے ہیں، دوستی میں ہر قسم کی قربانی سے دریغ نہیں کرنے والے ہوتے اور اس کے ساتھ ساتھ پیسہ کا شوق رکھتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کے اندر سخاوت بھی پائی جاتی ہے، دوسروں کی ضرورتوں کو پورا کرنا ان کو بے حد خوشی دیتا ہے اور زیادہ تر بغیر مانگے کسی کے یا بغیر کسی کے منہ کھولے اس کی ضرورت کو پورا کرنا ان کی اولین ترجیحات میں شامل ہے، اور اس کے علاوہ خود پسندی بھی ان میں بے تحاشا پائی جاتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت ہی مختصر سی زندگی گزارتے ہیں، یعنی ایک دائرے کے اندر زندگی گزارتے ہیں، محدود وسائل اور محدود تعلقات رکھتے ہیں، باہر کے لوگوں کی نسبت اپنے عزیز و اقارب سے، اپنے رشتہ داروں سے بے حد محبت کرتے ہیں اور ان کے لیے سب کچھ کر گزرنے کو تیار رہتے ہیں، بہت غصیلے ہونے کے ساتھ ساتھ بے حد جذباتی بھی ہوتے ہیں، آج تک کے لیے اتنا ہی، مزید اپنے بارے میں جاننے کے لیے اپنے برج کے حوالے سے اپنی خصوصیات کو جاننے کے لیے چینل کے ساتھ جڑے رہیں، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، آپ کے تعاون کی اشد ضرورت ہے تاکہ آپ اس قسم کی مزید معلوماتی ویڈیوز حاصل کر سکیں اور میں آپ تک اس قسم کی مزید معلومات پہنچا سکوں، باچا جی سرکار کو اجازت دیجیے گا، اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور دعا ہے کہ اللہ آپ لوگوں کا حامی و ناصر و مددگار ہو، والسلام۔